जुल्फ़िकार अली भुट्टो मजदूरों, किसानों और निचले दर्जे के मुलाजमों को अपना सियासी असासा समझते थे। चुनाचा उन्होंने इन लोगों के लिए वो सब कुछ किया जो वो कर सकते थे, और इस सब कुछ में एम्प्लाइजर ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन का क़याम भी शामिल था। ये इदारा उर्फ़ आम में EOBI कहलाता है। ये इदारा मकासद के लिहाज से भी शानदार था। कानून के मुताबिक मुल्क के तमाम प्राइवेट इदारे अपने तमाम मुलाजमीन की तनख्वाहों का एक हिस्सा EOBI में जमा कराते थे। हुकूमत इस हिस्से के बराबर अपनी तरफ से रकम जमा करा देती थी और इस रकम से सरमायाकारी की जाती थी। पैसे से पैसा बनता था और ये पैसा आखिर में उन लोगों को वापस कर दिया जाता था जिनकी तनख्वाहों से कटता था। प्राइवेट मुलाजमीन को रिटायरमेंट के बाद उस फंड से सरकारी मुलाजमीन के बराबर पेंशन मिलती थी। ये अगर दौरान मुलाजमत माजूर हो जाते थे तो इन्हें इस फंड से बाइज्जत माजूरी वजीफा भी मिलता था, और ये अगर इंतकाल कर जाते थे तो इनके खानदान को उनकी तनख्वाह के बराबर माहाना इमदाद मिलती रहती थी। EOBI में रजिस्टर्ड तमाम मुलाजमीन 15 साल के बाद पेंशन के अहल हो जाते थे। 1976 से अब तक 71,38,000 मजदूर इस इदारे में रजिस्टर्ड हुए। ये एक शानदार इदारा था, लेकिन ये इदारा भी वक्त के साथ साथ दूसरे मुल्की इदारों की तरह जवाल का शिकार होता चला गया। इस इदारे को पहली जिक्र सेठों ने पहुंचाई। ये अपने मुलाजमीन को पूरे हकूक नहीं देना चाहते थे। ये सिर्फ अपने 10% मुलाजमीन को EOBI में रजिस्टर्ड कराते थे, जबकि इदारे को दूसरा नुकसान हुकूमत ने पहुंचाया। बेनजीर भुट्टो के दूसरे दौर में 1995 में हुकूमत ने अपना शेयर बंद कर दिया। यूं ये इदारा आहिस्ता आहिस्ता सिसकने लगा, लेकिन ये इसके बावजूद मुल्क का अमीर तरीन इदारा था। ये मुल्क भर में 238 अरब रुपए की जायदाद और 150 अरब रुपए के नकद फंड्स का मालिक था। ये फंड्स और ये जायदादें 2009 तक महफूज रहीं, लेकिन फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तीसरा दौर आ गया और ये फंड्स और ये जायदादें गोंदल फैमिली के हत्थे चढ़ गईं। हम आगे चलने से पहले गोंदल फैमिली का जायजा लेंगे, मगर उससे पहले आपने कमेंट सेक्शन में ये जरूर बता देना है कि आपके नजदीक पाकिस्तान की तबाही का असल जिम्मेदार कौन है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं भकर नेटवर्क वीडियोस। दोस्तों, गोंदल मंडी बहाउद्दीन से ताल्लुक रखते हैं। नजर मोहम्मद गोंदल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डाई हार्ड जाले थे। ये 2 बार पार्टी के टिकट पर MNA बने और जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में जिला नाजिम भी रहे। ये नदीम अफजल चंद के करीबी रिश्तेदार हैं। चंद फैमिली भी इलाके में इंतहाई बाअसर है। नजर गोंदल के एक भाई जफर मोहम्मद गोंदल नेशनल हाईवे अथॉरिटी के मेंबर थे। यूसुफ रजा गिलानी की हुकूमत आई तो नजर मोहम्मद गोंदल खुराक और ज़राअत के वफाकी वजीर बन गए। वजारत के दौरान नजर मोहम्मद गोंदल पर करप्शन के बेशुमार इल्जामात लगे, उन पर रिश्वत के इल्जामात भी लगे, अख्तियारात से तजावुज और उकरबा परवरी का इल्जाम भी लगा। गोंदल साहब ने 61 लोग मेरिट के बगैर भर्ती किए और ये दर्जनों सरकारी लग्जरी गाड़ियां भी अपने खानदान में बांटते पाए गए। दूसरी तरफ इनके भाई जफर मोहम्मद गोंदल ने नेशनल हाईवे अथॉरिटी में नोटों की फैक्ट्री लगा दी। जफर गोंदल की करप्शन की दास्तानें इतनी आम हो गईं कि यूसुफ रजा गिलानी भी नोटिस लेने पर मजबूर हो गए। गिलानी साहब ने उन्हें NHA से हटा दिया। नजर मोहम्मद गोंदल आगे आए, वजीर आजम से मिले, अपना पूरा जोर लगाया, ईवान सदर से फोन करवाया और जफर गोंदल को EOBI का चेयरमैन लगवा दिया और यहां से अजब करप्शन की गजब कहानी शुरू हो गई। जफर मोहम्मद गोंदल ने EOBI में इतनी करप्शन की कि करप्शन को भी शर्म आ गई। जफर गोंदल ने मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में 15 गुना ज्यादा कीमत पर EOBI के लिए जायदादें खरीदना शुरू कर दी। बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज के बगैर DHA से मुआहदा किया। इस्लामाबाद में दुगनी कीमत पर क्राउन प्लाजा खरीद लिया। CDA से महंगे प्लाट उठा लिए। लाहौर और कराची में होटल और जमीनें खरीद ली। मोटरवे की M9 की तामीर में अरबों रुपए समेटे और नौकरियां बेचना शुरू कर दी। जफर गोंदल ने शौकत तरीन के बैंक सिल्क बैंक में 33 करोड़ और शीरी रहमान के शोहर के बैंक तामीर माइक्रो फाइनेंस में 41 करोड़ रुपए जमा करा दिए, जबकि कानून इसकी इजाजत नहीं देता था। जफर गोंदल का तरीकाकार बहुत दिलचस्प था। ये प्रॉपर्टी पसंद करते थे, उसे मार्केट से 2 गुना या 3 गुना और बाज़ औक़ात 15 गुना कीमत पर खरीद लेते थे। मालिक को असल कीमत से 1.25 या 1.5 गुना ज्यादा रकम देते थे और बाकी रकम अपनी जेब में डाल लेते थे। ये स्मार्ट आदमी हैं, लिहाजा ये उस दौर में हर उस शख्स को शरीके कार बनाते रहे जिसके इक्तदार में आने का इम्कान था। मसलन ये चंद सौदों में यूसुफ रजा गिलानी के साहबजादों के पार्टनर थे।
یہ چودھری صاحبان کے صاحبزادوں بالخصوص مونس الہی کے پارٹنر بھی رہے۔ انہوں نے لاہور میں علیم خان سے بھی پلازہ خریدا اور یہ خواجہ سعد رفیق کے ایک پارٹنر کے بھی پارٹنر رہے اور وہ پارٹنر آگے چل کر علیم خان کا بھی پارٹنر تھا۔ ڈی ایچ اے کے ساتھ بھی سودے کرتے اور یہ اسلام آباد میں فیصل سخی بٹ کے ساتھ بھی حصہ دار رہے۔ یہ کراچی میں ایم کیو ایم کی مدد بھی کرتے رہے۔ ظفر محمد گوندل کے خلاف 29 جون 2013 کو سو موٹو نوٹس ہوا، نیب ایکٹیو ہوا اور ان کے خلاف کرپشن کے 18 مقدمات بن گئے۔ ان پر خزانے کو 42 ارب روپے نقصان پہنچانے کا الزام تھا۔ یہ اس کے بعد فرار ہوتے اور گرفتار ہوتے رہے، لوگوں کو خریدتے رہے، پھنستے رہے، بچتے رہے، یہاں تک کہ یہ 23 ستمبر 2014 کو سپریم کورٹ کے احاطے سے گرفتار ہو گئے۔ ظفر گوندل کی گرفتاری کے بعد نیا سلسلہ شروع ہو گیا۔ نذر محمد گوندل نے خواجہ سعد رفیق سے مدد طلب کی لیکن سعد رفیق نے انکار کر دیا۔ یہ اس کے بعد ندیم افضل چند کے ساتھ وزیر داخلہ چودھری نثار کے پاس گئے۔ چودھری نثار نے ان کی مدد کی حامی بھر لی۔ گوندل فیملی نے عدالت کے سامنے درخواست ضمانت دی۔ ظفر گوندل کی ضمانت ہوئی۔ ایف آئی اے اس ضمانت پر خاموش رہا اور جو ظفر گوندل اپنے گھر چلے گئے۔ یہ آج کل اسلام آباد میں اپنے فارم ہاؤس میں مزے سے زندگی گزار رہے ہیں، جبکہ ان کی فائلیں نیب میں اس نئے پاکستان کا راستہ دیکھ رہی ہیں جس میں ملک کے ہر کرپٹ شخص کی گردن پر شکنجہ کسا جائے گا۔ یہ نذر محمد گوندل 6 مئی 2017 تک پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے تھے اور ببانگ دہل فرمایا کرتے تھے کہ پیپلز پارٹی نے غریب عوام کو عزت دی۔ بھٹو شہید نے سیاست کو جاگیرداروں اور عمرا کے ڈرائنگ روموں سے نکال کر غریبوں کی جھونپڑیوں میں پہنچا دیا۔ یہ فرمایا کرتے تھے کہ پیپلز پارٹی ایک تحریک کا نام ہے جس کا ہر کارکن بلاول بھٹو اور بختیار بھٹو ہے۔ ملک کا ایک طبقہ اقتدار کی آسائشوں کے بغیر نہیں رہ سکتا، لیکن پیپلز پارٹی کی قیادت اور کارکنوں نے اپوزیشن کی تکلیفیں بھی برداشت کی اور یہ ثابت قدم بھی رہے۔ یہ فرمایا کرتے تھے کہ عوام اپنے ووٹوں سے اگلی باری پھر زرداری کا نعرہ سچ ثابت کریں گے، لیکن یہ 6 مئی 2017 کو اپنے یہ تمام دعوے، یہ سارے اصولی موقف گٹھڑی میں باندھ کر نتھیا گلی تشریف لے گئے۔ عمران خان نے ان کے گلے میں پارٹی کا پرچم ڈالا اور یہ اس ٹیم میں شامل ہو گئے جس نے پھٹے پرانے پاکستان کو نیا پاکستان بنانا ہے، جس نے ملک کو کرپشن فری کرنا ہے اور جس نے ملک میں میرٹ قائم کرنا ہے۔ میں نذر محمد گوندل کی اصول پسندی، ایمانداری اور وفاداری اور عمران خان کے ویژن، ان کے جذبے اور ملک کے روشن مستقبل کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ملک کا مستقبل واقعی روشن ہے، ہماری سمت 100% درست ہے۔ ہم بہت جلد نذر محمد گوندل، فردوس عاشق امان، نور عالم، بابر امان، مصطفیٰ کھر، اشرف سوہنا، سمسام بخاری، بیرسٹر سلطان محمود، عامر ڈوگر، یار محمد رند اور فواد چودھری جیسے لوگوں کی مدد سے شریف فیملی کے 3 فلیٹوں کا حساب کریں گے۔ یہ لوگ ملک میں ایسے کٹہرے بنائیں گے کہ جن میں ہم پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے کرپٹ لیڈروں کو کھڑا کریں گے۔ یہ لوگ نئے پاکستان میں میرٹ قائم کریں گے۔ یہ مریدوں اور پیروں کو برابر کر دیں گے۔ یہ پولیس کو آزاد کر دیں گے اور یہ نیب کو خود مختاری دے دیں گے۔ یہ ایسا اوپر ثابت ہوں گے کہ جو نیچے سے سارا سسٹم ٹھیک کر دے گا۔ میری عمران خان سے درخواست ہے، اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو اقتدار دیا تو آپ نذر محمد گوندل کو چیف جسٹس آف پاکستان بنا دیجیے گا، ظفر گوندل کو چیئرمین نیب لگا دیجیے گا، فردوس عاشق اوان کو وزیر داخلہ بنا دیجیے گا، نور عالم کو الیکشن کمیشن کا چیئرمین بنا دیجیے گا، بابر اوان کو وزیر قانون بنا دیجیے گا، مصطفیٰ کھر کو پنجاب کا گورنر لگا دیجیے گا، سمسام بخاری کو وزیر خزانہ لگا دیجیے گا، بیرسٹر سلطان کو وزیر اعظم آزاد کشمیر بنا دیجیے گا اور فواد چودھری کو اٹارنی جنرل بنا دیجیے گا۔ قائد اعظم کا خواب ایک ہی رات میں شرمندہ تعبیر ہو جائے گا۔ یہ پھٹا پرانا پاکستان نیا نکور پاکستان ہو جائے گا اور اگر کوئی کسر رہ گئی تو میرے بڑے بھائی قمر زمان کائرہ پوری کر دیں گے۔ یہ ندیم افضل چند کے ساتھ مل کر ملک کی سمت تیر کی طرح سیدھی کر دیں گے۔ پھر پاکستان میں کوئی نقص، کوئی خامی نہیں رہے گی۔ ملک میزائل کی طرح اوپر چلا جائے گا۔ بہرحال قوم پھر سے نیچے رہ جائے گی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے اسے شیئر ضرور کر دیجیے گا۔